अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। उम्मीद लम तास्टूल पर ठीक है। ये वीडियो आज उन लोगों के लिए है जो कि मुझे बार बार कहते हैं कि पश्तो सिखाएं, पश्तो सिखाएं। तो ये वीडियो आज उनके लिए है। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि पश्तो में अगर आपने किसी को इंट्रोड्यूस करना है तो आप कैसे करेंगे। वर्ड बाय वर्ड, सेंटेंस बाय सेंटेंस मैं आपको समझाऊंगी और आपको बताऊंगी कि इस वर्ड का मतलब क्या है, ये किस तरह प्रोनाउंस होता है। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं और उम्मीद है कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीख जाए, क्योंकि मुझे काफ़ी कमेंट्स आ रहे हैं, मैसेजेस आ रहे हैं कि मज़ीद पश्तो की वीडियोस जो है वो आप बनाएं और हमें सिखाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम जिस तरह इंट्रोड्यूस करते हैं, सबसे पहले अगर कोई है हमारे साथ और कोई और बंदा आ गया है तो वो पूछता है कि आपके साथ ये बंदा कौन है या बंदी कौन है। तो इस सिनेरियो को हम अब पश्तो में सीखेंगे कि किस तरह हम अपने कज़न को या अपने किसी रिश्तेदार को दूसरे बंदे से इंट्रोड्यूस करा सकते हैं। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। पहला जुमला ये होगा कि अस्सलाम वालेकुम, हु इज़ शी विद यू, यानी अस्सलाम वालेकुम, आपके साथ ये कौन है। अगर कोई आया, आपके साथ कोई खड़ा है, अगर कोई आया आपसे पूछता है कि आपके साथ ये कौन है, कौन खड़ा है या कौन खड़ी है, तो आप उसको किस तरह इंट्रोड्यूस। फॉर एग्जांपल अगर आपकी कज़न है, ठीक है, आसान लफ्ज़ों में मैं आपको बता देती हूँ। तो आपसे पूछेगा पश्तो में कि दा तासु सरा सूख दी, दा तासु सरा सूख दी, यानी ये आपके साथ कौन है। दा मतलब दूसरे बंदे को हम कहते हैं दा, यानी ये। तासु सरा, तासु एक इज़्ज़त में, रिस्पेक्ट में कहा जाता है, जिस तरह हम कहते हैं आप, तो तासु पश्तो में तासु या तासु कहा जाता है। दा तासु सरा सूख दी, यानी ये आपके साथ कौन है। सूख मतलब कौन, SOK, सूख मतलब कौन। दा तासु सरा सूख दी, ये आपके साथ कौन है। तो अगर आपके साथ आपका फ्रेंड है, या हमने कहा ना कज़न का हम ले लेते हैं, तो अगर आप कहें कि शी इज़ माई कज़न, ये मेरी कज़न है, तो पश्तो में हम उसको कहेंगे दा जमा कज़न दा। दा यानी ये, जमा यानी मेरी, कज़न दा है। दा जमा कज़न दा, ये मेरी कज़न है। अगर आपकी खाला की बेटी है तो आप कहेंगे दा जमा द त्रूर लुर दा, ये मेरी खाला की बेटी है। त्रूर पश्तो में खाला को भी कहा जाता है, पुप्पो को भी कहा जाता है। तो दा जमा द त्रूर लुरदा, यानी ये मेरी खाला की या पुप्पो की बेटी है, ठीक है। अगर मामू का कहना है तो दा जमा मामा लुरदा, यानी ये मेरे मामू की बेटी है। अगर चाचा की बेटी है तो दा जमा द त्र लुरदा, चाचा को कहा जाता है त्र, काका भी कहा जाता है, त्र भी कहा जाता है। तो आप कह सकते हैं कि दा जमा मामा लुरदा, या ये मेरी पुप्पो की कज़न है, खाला की कज़न है, तो जो भी है आप उसमें कह सकते हैं। तो ये मेरी कज़न है, दा जमा कज़न दा। एक और वर्ड अगर आपको आया कि दा चरतना दा, यानी ये कहाँ से है, वेयर इज़ शी फ्रॉम, तो इसको हम पश्तो में कहेंगे कि ये कहाँ से आई है, यानी ये कहाँ से है। दा चरतना रागलेदा, या हम कह सकते, अगर आपको कोई कहे तो आप कह सकते हैं कि दा द कम जेना रागलेदा, यानी ये कहाँ से आई है। चरतना या कम जेना दोनों एक ही इसका मतलब है। तो आपको दूसरा बंदा कहेगा पश्तो में दा चरतना रागलेदा, दा कम जेना रागलेदा, मतलब ये कहाँ से आई है। तो जहाँ से आई है आपने वो बताना है। आप फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैं कहूँ कि दा इस्लामाबाद ना रागलेदा, यानी ये इस्लामाबाद से आई है। दा इस्लामाबाद ना रागलेदा, रागलेदा मतलब आई है। अगर लड़की है तो रागलेदा, अगर लड़का है तो रागले दे। दा मतलब लड़की, दे मतलब लड़का। तो दा इस्लामाबाद ना रागलेदा, ये इस्लामाबाद से आई है। फिर एक और क्वेश्चन पूछा जाता है या कहा जाता है कि जिस तरह कि इस्लामाबाद एक खूबसूरत शहर है, यानी इस्लामाबाद इज़ अ ब्यूटीफुल सिटी, तो पश्तो में इसे कह सकते हैं कि इस्लामाबाद कुली खार दे, इस्लामाबाद कुली खार दे, कुली या खैस्ता,
یہ دونوں ورڈ جو ہے یوز ہو سکتے ہیں. کھلے اور خیستہ مین بیوٹیفل، دونوں کا ایک ہی مطلب ہے، بس بولا جو ہے وہ ڈفرینٹ طریقے سے جاتا ہے. کھلے یا خیستہ. اسلام آباد خوبصورت خار ہے یا خوبصورت شہر ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسلام آباد کھلے خار دے. اسلام آباد خائستہ یا خیستہ خار ہے، یا شہر بھی کہہ سکتے ہیں. کلے جو ہے کلے ورڈ گاؤں کے لیے یوز ہوتا ہے یا چھوٹے علاقے کے لیے یوز ہوتا ہے، جبکہ خار ورڈ مین شہر. جس طرح ہم کہتے ہیں شہر تو وہ پشتو میں کہا جاتا ہے خار. پھر یعنی میں آپ کو پھر سے بتاؤں کہ اسلام آباد خوبصورت جگہ ہے یا اسلام آباد خوبصورت شہر ہے، تو اسلام آباد کھلے خار دے یہ ہوا. پھر اس میں کہا جاتا ہے کہ یس انڈیڈ اینڈ از کیپٹل سٹی آف پاکستان ٹو. تو یعنی اردو میں اگر میں کہوں کہ یا ہاں واقعی اور یہ پاکستان کا دارالحکومت بھی ہے، تو پشتو میں سے کہا جاتا ہے اس ورڈ کو، یعنی اس سینٹینس کو کہا جا سکتا ہے کہ یعنی حقیقت میں آؤ حقیقت دے اسلام آباد پاکستان کا دارالحکومت ہے. تو پشتو میں ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اسلام آباد دا پاکستان دارالحکومت دے. اسلام دارالحکومت پشتو میں انہوں کا کیا کہا جاتا ہے، تو اس کو ہم اسی طرح کہہ سکتے ہیں کہ اسلام آباد دا پاکستان دارالحکومت ہے. پاکستان کیپٹل سٹی آف پاکستان جو ہے وہ اسلام آباد ہے، تو اس کو پشتو میں اس طرح کہا جا سکتا ہے. پھر اگر وہ کہے کہ وین شی ول بی گو بیک یا یہ کب واپس جائے گی، تو ہم پشتو میں اس کو اس طرح کہہ سکتے ہیں کہ دابا کلا واپس زی. یہ کب واپس جائے گی، یعنی دابا کلا مین کب، واپس زی واپس پشتو میں بھی واپس ہے، اردو میں بھی واپس ہے. تو آپ آسانی سے بول سکتے ہیں کہ دابا کلا واپس زی، یہ کب واپس جائے گی. آپ سے اگر کوئی پوچھے کہ آپ کی ایک کزن کب واپس جائے گی، تو اگر وہ کل جا رہی ہے پرسوں جا رہی ہے تو آپ اس کو بتا دیں. آپ اگر کل جا رہی ہے تو آپ اس طرح کہیں گے کہ مے بی ٹمارو، یعنی شاید کل جائے. تو پشتو میں آپ اس کو اس طرح کہہ سکتے ہیں کہ کیدیشی صبا. کیدیشی مین مے بی، صبا مین کل. صبا صبح کو کہتے ہیں، تو آپ اس طرح کہہ سکتے ہیں کیدیشی صبا. تو یہ ایک چھوٹا سا وہ ہے کنورسیشن ہے آپ کے لیے. اگر کوئی آپ کی مہمان آئے ہیں، آپ کی کوئی فرینڈ آئی ہے یا آیا ہے، تو اگر کوئی آپ سے پشتو میں پوچھے، یا اگر آپ کہیں پر گئے ہیں ادھر پٹھان آپ اس میں بات کر رہے، وہ پوچھ رہے کہ بھئی یہ کون ہے، تو کم از کم اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں تو آپ کو تھوڑی سمجھ آ جائے گی کہ کیا بول رہے، یا آپ کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اور یہ پوچھ رہے کہ کہاں سے آئی ہے، کہاں سے آیا ہے، یا کب جائے گا واپس، کب جائے گی واپس. تو اتنی آپ کو جو ہے اس میں سمجھ آ سکتی ہے. تو یہ چھوٹی سی ویڈیو میں نے اس لیے بنائی تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے اور آپ اس کو بولنا جو ہے وہ سیکھ سکے. تو تھوڑی پشتو کی ویڈیوز میں اس طرح بناؤں گی تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو پشتو سیکھنے میں. تو اب تک کے لیے اللہ حافظ. میں ایک اور ویڈیو بناؤں گی جس میں مختلف کنورسیشن ڈیلی لائف کے بارے میں آپ کو بتاؤں گی کہ پشتو میں اس کو کس طرح بولا جا سکتا ہے، اور آپ اس کس طرح بول سکتے ہیں، اور آپ کس طرح پشتو جو ہے وہ سمجھ سکتے ہیں. تو فی الحال اتنا ہی. دوسرے ویڈیو کا ضرور انتظار کیجیے گا اور اپنی فیڈ بیک بھی مجھے دیجیے گا. اللہ حافظ.